प्रोग्राम में दोबारा खुशामदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मुफ्ती अब्दुल रहीम साहब, जामिअतुर रशीद कराची के सरबराह हैं और उन 18,000 मदारस की नुमाइंदगी कर रहे हैं जो मौलाना फजलुर रहमान साहब के मौक़िफ़ से इत्तफाक नहीं करता। मुफ्ती साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये फरमाइएगा मुफ्ती साहब के ये जो 18,000 आपके मदारस हैं, ये मसला क्या है? आप क्यों नहीं इसको तब्दील करना चाहते? देखिए, वजारत तालीम के पास है, आप वजारत सनअत व तजारत में आ जाएं, क्या फ़र्क पड़ता है उससे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब तालीमी इदारे हैं तो इनको महकमा तालीम, वजारत तालीम के साथ मुंसलिक होना चाहिए। अगर कोई तिजारती इदारे हैं, सनती इदारे हैं तो वो ठीक है, वहाँ जाएं। और मैं पहले भी ये बात अर्ज कर चुका हूँ कि 1835 में अंग्रेज़ों ने वजारत तालीम से मदरसों को निकाला था और 184 साल के बाद अब दोबारा से 2019 में इसको दोबारा से वजारत तालीम में इसको मुंसलिक किया गया और इस पर तमाम अकाबिर के उलमा के सब के दस्तखत मौजूद हैं। और जब ये दस्तखत हुए तो बाकायदा इसका जश्न मनाया गया और बहुत बड़ी बात इसको कहा गया। और यहाँ तक कि इसके बारे में उलमा इकराम को ये शुबा था कि ऐसा ना हो कि हुकूमत इसमें किसी किस्म की कोई मुदाखलत करे। तो जो पाकिस्तान में जो एक ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उसकी रोशनी में उलमा इकराम ने कहा कि जब तक फ़ौज इसकी गारंटी न दे उस वक्त तक हम इसको फाइनल नहीं समझेंगे। चुनांचे जनरल बाजवा के दौर में फिर GHQ में तमाम उलमा इकराम वहाँ गए और उन्होंने फ़ौज से दरख्वास्त की कि इस एग्रीमेंट की आप आज़ाद इसकी निगरानी करेंगे। तो उसमें यह तय हुआ कि फ़ौज ने कहा, जनरल बाजवा ने कहा कि फ़ौज बहैसियत फ़ौज और इदारे के इसकी निगरानी करेगी और कभी भी आपको शुबा हो कि हुकूमत मुदाखलत कर रही है तो हम इस मुदाखलत को रोकेंगे। उसके बाद फिर यह तय हुआ कि इस एग्रीमेंट का ऐलान कर दिया जाए। तो फिर हमारे उलमा इकराम की तरफ से ही ये कहा गया कि इस ऐलान को भी ISPR करे। चुनांचे उस ज़माने में जब जनरल आसिफ गफूर साहब थे उन्होंने इस एग्रीमेंट का ऐलान किया था। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो मुआहदा था 2019 का, ये बहुत ज़बरदस्त है और ये 3 साल के आपस के मुज़ाकरात के बाद हुआ था। इसी पर सब हजरात को रहना चाहिए और इसमें जिन हजरात को ये शक है कि इसके अंदर कोई मुदाखलत होगी तो उस वजारत तालीम के कानून को ठीक कर लेना चाहिए और ये 15 बोर्ड आपस में बैठ जाएं और उसके बाद कोई ऐसी चीज बिल पास करवा लें जो एक्ट बन जाए जिसमें किसी किस्म की मुदाखलत ना हो। ठीक। अच्छा, ये फरमाइए मुफ्ती साहब कि आज जो मीटिंग हुई आपकी वजारत तालीम के साथ, तो उसमें कोई लाहेमल तय हुआ कि एक दरमियान का रास्ता निकाला जाए या इस इशू को कैसे सॉल्व किया जाएगा? जी, उसमें तो यही बात हुई। सबसे पहली बात तो यही हुई कि एक मुल्क में 2 कानून नहीं हो सकते। तो जो वजारत तालीम है तो उसी में जाना चाहिए और सबको मिलकर उनके खदशात को भी दूर करना चाहिए। जो इत्तेहाद मदारिस दीनिया के हजरात हैं या मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, और जब ये मिलकर बैठेंगे, अगर इतना मुश्किल कानून इन्होंने पास करवा लिया कि हुकूमत से, सेनेट से और कौमी असम्बली से, तो मेरे ख्याल में वजारत तालीम से पास करवाना, उस कानून को ठीक करवाना बहुत आसान होगा, कोई मुश्किल नहीं होगी। तो पहली बात तो ये कि वजारत तालीम, तो आपकी पोजीशन यही है कि वजारत तालीम से नहीं निकलना चाहिए और आप स्टैंड कर रहे हैं, और अगर गवर्नमेंट इस कानून को, ये ज़ाब्ते को तब्दील करती है तो आप रेजिस्ट करेंगे फिर? जी, अगर तब्दील करती है तो फिर हम ये चाहेंगे इस झगड़े को निपटाने के लिए दूसरा हल इसका ये कि जो 18,600 मदारिस वजारत तालीम के माताहत हैं इनको जूं के तूं रहने दिया जाए, और जो हजरात वजारत सनअत और तिजारत में जाना चाहते हैं तो उनके लिए अलग से कानून पास करवा लें। लेकिन इसकी इफादियत बहुत ज़्यादा नहीं होगी। उसकी वजह यह है कि जो हमारे तलबा होंगे जब वो आगे जाएंगे किसी इदारे में, तालीमी इदारे में, कहीं भी बैरून मुल्क, तो तालीम की बुनियाद पर जाएंगे, वो सनअत तिजारत की बुनियाद पर नहीं जाएंगे। इसी तरीके से जो गैर मुल्की तलबा को वीज़ा मिलेगा वो वीज़ा भी इसी तालीम की बुनियाद पर मिलेगा। तो इसलिए हमारा ये ख्याल है कि इसको जो 18,000 इनको इधर ही रहना चाहिए। दूसरे हज़ार का अगर यही इसरार है तो उनको वजारत सनअत और तिजारत में उनको दे देना चाहिए। ठीक। मुफ्ती साहब, आपसे आखिरी सवाल है कि मौलाना फजलुर रहमान साहब का ये कहना है कि आपके मदारस पूरे मदारस नहीं है, छोटे छोटे मदरसे हैं और बहुत ज्यादा तालिब इल्म आपके पास है नहीं, बल्कि उन्होंने कहा कि कोठे हैं जिनके ऊपर आपने मदारस का बोर्ड लगाया हुआ है। तो अब मौलाना फजलुर रहमान साहब तो आपके मदारस को मदारस नहीं मान रहे।
دیکھیں انہوں نے مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو کل گفتگو کی ہے ان کو میں اللہ کے لیے معاف کرتا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سل من قطعک واعف عمن ظلمک واحسن الی من اساء الیک. جو تم سے توڑے تم اس سے جوڑو, جو تم پر ظلم کرے تم اس کو معاف کر دو, اور جو تمہارے ساتھ برا رویہ رکھے تم اچھا رویہ رکھو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کو کوئی بات میری ایسی بری لگ گئی ہوگی, میں ان سے بھی معذرت چاہتا ہوں اور ان کو میں معاف کرتا ہوں. اور ہو سکتا ہے اگر انہوں نے جذباتیت میں کوئی ایسی بات کہہ دی ہو تو میری طرف سے بالکل ان کو معاف ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اتنے بڑے فورم پہ سب لوگوں کو بہت محتاط رہنا چاہیے. البتہ جو آپ نے کوٹھے کی بات کی ہے اس پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس ادارے میں جامعۃ الرشید میں روزانہ 500 قرآن یومیہ ختم ہوتے ہیں, 500 قرآن, اس کو اگر آپ کوٹھے سے تعبیر کریں گے تو میرے خیال یہ بہت زیادتی ہوگی. اور اس کا تعلق مجھ سے نہیں پہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے کہ جہاں اللہ کا قرآن اتنا پڑھایا جا رہا ہو, اگر اس کو کوٹھے کا مطلب کیا ہے, تو میرے خیال یہ بات ایسی ہے جو مناسب. باقی جو چیزیں انہوں نے غصے میں کہی ہیں میں ان کو سیریس نہیں لیتا. اور میں نے آج ایک جگہ ہماری ایک دعوت تھی اور وہ بھی مدعو تھے, تو میرا خیال یہ تھا کہ جب وہ ملیں گے تو میں ان کا زبردستی ان سے میں ملوں گا اور ان سے ایک تصویر لوں گا جس میں ان کا ہاتھ پکڑ کے ہم لوگوں کو بتائیں کہ ہم اکٹھے ہیں, ہمارے اندر کوئی مسئلہ نہیں ہے آپس. اچھا یہ فرمائیے سر کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ بھی کہا کہ آپ لوگوں کو پگڑیاں تو ہم نے پہنائی, یعنی مولانا فضل الرحمان صاحب کے میرا خیال ہے بزرگوں نے یا انہوں نے یا ان کے مدارس سے آپ لوگ پڑھے ہوئے ہیں, تو اب آپ انحراف کیوں کر رہے ہیں مولانا سے؟ دیکھیں مولانا اور میرا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. مولانا کی ایک مذہبی سیاسی جماعت ہے, میری کوئی سیاسی جماعت پارٹی نہیں ہے. میرا ایک مدرسہ ہے اور ایک مدرسہ بورڈ ہے, ایک اسکول بورڈ ہے, ایک یونیورسٹی ہے. تو اس سے متعلق اگر کوئی بھی چیز ہو تو مجھ سے بات کی جائے. باقی جو سیاسی چیزیں ہیں میں اس پہ بالکل بات نہیں کروں گا, مناسب بھی نہیں ہے میرے لیے. اچھا یہ فرمائیے گا ویسے مفتی صاحب حرج کیا ہے کہ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب کی بات مان لی جاتی ہے تو یہی گورنمنٹ ہے اور اسی گورنمنٹ کے تحت ایک دوسری وزارت ہے, تو مسئلہ تو اس میں بظاہر کوئی نہیں ہے, آپ بلا وجہ لڑ رہے ہیں ویسے سب لوگ مل کے. ہمیں نہیں لڑنا چاہیے, ہمیں اکٹھے بیٹھنا چاہیے. اور جہاں تک اس کی بات ہے صنعت و تجارت کی وزارت تعلیم کی بات ہے, میرے خیال میں چودھری صاحب آپ بھی تو اس بات کو سمجھتے ہیں, آپ بھی تعلیم یافتہ ہیں, تو تعلیمی اداروں کا تعلق کس سے ہونا چاہیے میں آپ سے پوچھتا ہوں. بات تو ویسے ٹھیک ہے آپ کی, وزارت تعلیم کے ساتھ ہی ہونا چاہیے اسے. جی وزارت تعلیم کے ساتھ ہونا چاہیے. اور مجھے یقین ہے کہ جب حکومت اور یہ سارے لوگ مل کے بیٹھیں گے تو یہ مسئلہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. ہمیں بالکل ضرورت نہیں ہے تجارت کی طرف جانے کی, ہمیں وزارت تعلیم میں رہنا چاہیے. اور جو مشکلات ہیں, جو اعتراضات تحفظات ہیں وفاق المدارس کے, مولانا فضل الرحمان صاحب کے, ان کو باقاعدہ دور کرنا چاہیے. اور ایک آخری میں آپ کو یہ تھوڑی سی میں ایک درخواست کر دوں سیاستدانوں سے اور حکومت کے لوگوں سے کہ جب بھی آپ لوگوں کو کوئی ترمیم کی ضرورت ہوتی ہے, ووٹوں کی آگے ضرورت ہوتی ہے, تو اس میں مدرسوں کو تختہ مشق نہ بنایا جائے, آپس کے مسائل کو خود ٹھیک کریں. اب 18,600 مدرسے جس میں 22 لاکھ طلبہ پڑھ رہے ہیں, ان کو آپ اس کا تختہ مشق بنا رہے ہیں, یہ بالکل مناسب نہیں. مفتی صاحب آپ کا بہت شکریہ. خواجہ صاحب آپ نے گفتگو سنی, فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے.